अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सारी खबरें और अपडेट्स हैं इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। एक तो बाजौड़ की जो एक स्टोरी है वो कंटिन्यू हो रही है, वो भी आपको अपडेट करूंगी कि फाइनली शेर अफजल मरवत साहब कहाँ पर हैं, क्या वो कामयाब हुए बच निकलने में या नहीं। फिर 2 जलसों का अहवाल आपके सामने रखेंगे जो आज बाजौड़ में हुआ और जो उसके बाद हमने जलालपुर जट्टा में PMLN का वर्कर्स कन्वेंशन देखा। क्या डिफरेंस था दोनों में, वो आपके साथ शेयर करूंगी। मुन्निस इलाही साहब की एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है जी। उन्होंने PTI के लिए बल्ले के निशान के अलावा एक निशान मांगा है, वो बड़ा दिलचस्प है, आपके साथ शेयर करूंगी। जावेद हाशमी साहब की सियासत की कुछ बात करेंगे, क्या वो भी कुछ और अब सोच रहे हैं, क्यों वो इमरान खान साहब के हक में बयान देने, इसके ऊपर भी बात होगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले जी बात यही हो जाए, जो मुसलसल एक बाजौड़ का मामला है उसको मैं अपडेट कर रही हूँ आपको। तो शेर अफजल मरवत साहब ने फाइनली बाजौड़ कन्वेंशन से खिताब कर लिया, जैसे उन्होंने कहा था वैसे ही उन्होंने करके दिखा दिया। लेकिन स्टिल हमें वहां से जो खबरें आ रही हैं वो इसी तरह की हैं, जो उनका दावा भी है शेर अफजल मरवत साहब का कि स्टिल पुलिस उनका पीछा कर रही है, उनको गिरफ्तार करना चाहती है और वो उससे बचने की कोशिश करते हुए कभी पहाड़ों की तरफ जा रहे हैं, कभी वो गलियों में फिर रहे हैं, मोहल्लों में छुप रहे हैं, लेकिन वो इधर उधर अभी तक उन्हें डॉज करने में कामयाब है। लेकिन पुलिस वक्तन फवक्तन उनके ऊपर अटैक कर रही है और रेड भी कर रही है। तो ये सारा जो मामला है इसमें अभी तक भी उनकी खुलासी नहीं हुई, लेकिन बहरहाल बज़ाहिर वो अभी तक महफूज मकाम पर हैं, बाजौड़ में ही हैं। और उनका जो आखिरी भी मैसेज आया उसमें वो शुक्रिया वगैरह अदा कर रहे हैं बाजौड़ के लोगों का, जो कि वर्कर्स कन्वेंशन में शिरकत के लिए तमाम तर मुश्किलात के बावजूद आए। अब ये बार बार मैं एक बात कर रही हूँ कि ये जो सारी सिचुएशन है ये इतना इसको ईजी नहीं लेने वाली बात है, क्योंकि वहाँ का जो माहौल है, जो वहाँ की पश्तून रिवायात हैं, जिस तरीके से वहाँ पर लोगों का एक कल्चर है, अगर उसको आप नज़रअंदाज करेंगे या मिस कैलकुलेट करेंगे तो उससे भारी नुकसान होने का खदशा है। देखिए वहाँ पर ये धौंस, जोर, ज़बरदस्ती, जबर, इससे आप लोगों का माइंडसेट नहीं बदल सकते। और वहाँ की जो सूरत हाल है उसने ये बात अब बिल्कुल वाजे कर दी है कि KP आपसे मैनेज नहीं हो सकता, आप जो मर्जी कर लें, KP आपसे तो कम से कम मैनेज नहीं होने लगा। जहाँ जो वहाँ पर इस वक्त लोगों का एक जोश खरोश है, जिस तरह से लोग कमिटेड है इमरान खान साहब के साथ। इमरान खान तो छोड़े, उनका एक वकील अगर आ गया है, उनका एक नुमाइंदा वहाँ पर आ गया है, तो लोग जैसे उसके ऊपर वारी सदके जा रहे हैं, उससे आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या आप इमरान खान की मोहब्बत उन लोगों के दिल के अंदर से निकाल सकते हैं। मुश्किल है, नामुमकिन नज़र आ रहा है फ़िलहाल। और जितनी मर्जी आप यहाँ पर पार्टियाँ बना लें, रिगिंग कर लें, लोगों को डराने धमकाने की कोशिश कर लें, कैंपेन से रोकने की कोशिश कर लें, लेकिन इसके बावजूद भी ये बात तयशुदा है कि आपसे खैबर पख्तूनख्वा तो मैनेज नहीं होने लगा। ये बात तो तयशुदा है। लेकिन उसके बदले में जो आप हरकतें कर रहे हैं उससे उल्टा नुकसान होने का खदशा ज़्यादा है। मैं बार बार इस बात पे कह रही हूँ कि एक भी कोई ऐसा वाक़या हो गया जिससे कोई इस तरह की चिंगारी उठ खड़ी हुई तो बहुत आगे फैलेगी, लेकिन इस बात को मिस कैलकुलेट किया जा रहा है। आज भी बार बार जब शेर अफजल मरवत साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश हो रही थी, आपको पता है वहां पर नारे क्या लग रहे थे? जान देंगे मेहमान नहीं देंगे। क्योंकि पख्तून रिवायात हैं, ये लोग जान पर खेल जाते हैं, अपनी बात से नहीं पीछे हटते, जान पर खेल जाते हैं। उनकी रिवायत है कि मेहमान को किसी के हवाले नहीं करते, उसकी हिफाजत करते हैं, उसकी तवाज़ो करते हैं, उसकी खातिरदारी करते हैं, उसकी इज्जत करते हैं। तो उनकी रिवायात को समझना होगा आपको। वहां जाकर अगर आप इस किस्म की घटिया हरकतें करेंगे तो फिर वहां पर कोई भी नुकसान हो सकता है। और यही चीज़ जो है मैं बार बार मेंशन कर रही हूँ कि आप वहां पर लोगों के जज्बात को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। आज भी हमने देखा कि वहां पर जितनी भी आपने रुकावटें डाली, कुछ भी किया, लोग तो पहुंचे। और क्यों आप रुकावटें डाल रहे? क्या आसमान टूट पड़ेगा अगर एक कन्वेंशन हो जाएगा? क्या हो जाएगा? ऐसी जमीन फट पड़ेगी कि अगर कन्वेंशन हो जाएगा। और बहुत सारे कन्वेंशन किए भी हैं और भी पार्टीज जलसे कर रही हैं, उन्हें भी कर लेने दें, क्या हो जाएगा? वो कोई ये तो नहीं है कि सीधा जाके इमरान खान को जेल से निकाल कर ले आएंगे बाहर और कोई उसको लाके वजीर आजम की कुर्सी पे बैठा देंगे। क्या हो जाएगा? 4 लोग जमा हो जाएंगे, तकरीर सुनेंगे, घरों को चले जाएंगे। लेकिन आप जितना उन्हें रोक रहे हैं उससे उल्टा उनके सेंटिमेंट्स और बढ़ रहे हैं, और उसी की वजह से वो उस रिएक्शन में वो ज़्यादा बाहर निकल रहे हैं और ज़्यादा गुस्से में बाहर निकल रहे हैं। और उसको आपके लिए मैनेज करना मुश्किल नहीं है, भले आप जितनी मर्जी रियासती मशीनरी इस्तेमाल कर लें। अब आपके सामने मैं सिर्फ 2 चीज़ें रख देती हूँ। जलालपुर जट्टा में भी एक कन्वेंशन हुआ है और इधर
बाजौड़ में भी कन्वेंशन हुआ है। दोनों की आप अगर एक कंपैरिजन देख लें तो आपको पता चल जाएगा, तस्वीर देख लें आपको पता चल जाएगा कि क्या सूरत हाल। एक तरफ हमें नजर आता है कि किस तरह सहूलतकारी की जाती है, किस तरह से इंतजामिया पूरी तौर पर मुतहर्रिक है कि ये कन्वेंशन कामयाब हो जाए, किस तरह से लोगों को लाया जाता है, किस तरह से स्टेज सजाया जाता है, किस तरह से रास्ते सजाए जाते हैं, किस तरह से लोगों की सहूलतकारी की जाती है, प्रोटोकॉल में मरीम नवाज साहिबा को लाया जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हर मुमकिन हरबा आजमाया जाता है रोकने के लिए। खंदकें खोदी जाती हैं, सड़कें तोड़ी जाती हैं, फायरिंग की जाती है, कुर्सियां उठा ली जाती हैं, स्टेज तोड़ दिए जाते हैं। ये सब करके कोशिश की जाती है खौफ का माहौल पैदा करके, जिसने खिताब करने आना है उसके पीछे वहां उधर प्रोटोकॉल के लिए पुलिस आई हुई है, उधर उधर पकड़ने के लिए आई हुई है पुलिस, और उसके बाद भी आप जलसों का मवाजना कर लें। किधर लोगों का जोशो खरोश ज्यादा है, किधर लोगों की तादाद ज्यादा है, किधर लोगों का जज्बा ज्यादा है, आपको पता लग जाएगा कि क्या सूरत हाल है, अवाम कहाँ खड़ी है, उसका जवाब आपको मिल जाता है। आज मरीम नवाज साहिबा भी तकरीर कर रही थी, किसी को कोई सरोकार ही नहीं है, पीछे से लोग निकल निकल कर जा रहे हैं, कुर्सियां खाली पड़ी हैं, किसी को पता भी नहीं है वो क्या कह रही हैं। और दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत साहब के सामने जितने लोग हैं वो आपको बताते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं, जवाब देते हैं, एक एक नारे पर जवाब देते हैं, एक एक लफ्ज के ऊपर रिस्पॉन्स देते हैं। पता लगता है कि वो इन्वॉल्व हैं उस बात के साथ जो कही जा रही है स्टेज से, उन्हें पता है कि वो वहां पर क्यों आए हैं, किस मकसद के लिए आए हैं। मरीम नवाज की तो खैर तकरीर पे मैं बहुत बात करती हूँ हमेशा कि उनके पास कोई तकरीर होती नहीं है करने के लिए, वो कह देती हैं आके मैं तुम्हारा नाम नहीं लेना चाहती, और उसके बाद सारी तकरीर उनकी इमरान खान के गिर्द ही घूमती रहती है। वो शख्स कह लें, तुम कह लें, जो भी कह लें, बात उसी की हो रही है, और कह देंगे कि मैं तुम्हारे बारे में बात नहीं करना चाहती। आधी तकरीर उनकी मजलूमियत में होती है, मजलूमियत का कार्ड इस्तेमाल करना जिसमें अब कोई बैलेंस नहीं रह गया, हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ वो हुआ, और उसके बाद जो हमने आके जितना जुल्म कर लिया है उसका कोई अता पता नहीं, वो सब भूल गया है, वो सब डिलीट हो गया है। और आधी तकरीर जो है वो इमरान खान को गालम गलोच करके, उस पर एक बदतहजीबी से हमले करके, इस पर उनकी तकरीर मबनी होती है। तो उसने क्या असर लेना, ना कोई विजन, ना कोई हिकमत अमली, ना कोई आगे का मंशूर, ना कोई मईशत की बहाली की तजावीज़, ना कोई आगे के प्लानिंग मंसूबे, कुछ नहीं। सिर्फ आप इनसे बदजबानी करवा लें या फिर आके मजलूमियत कार्ड का रोना धोना करवा लें, ये तकरीर होती है मरीम नवाज साहिबा की। उसके बाद भी आप ये देख लें कि फ़र्क क्या है। फ़र्क आपको बहरहाल नज़र आ रहा है कि लोग किधर खड़े हैं, लोगों ने अपना फैसला सुना दिया है। और यही मैं बात बार बार कह रही हूँ कि केपी आपसे नहीं मैनेज होने वाला कम अज़ कम। बाकी अभी पंजाब में क्या खौफ का बुत टूटेगा या नहीं, लोग निकलेंगे या नहीं, वो एक अलग कहानी है, लेकिन कम अज़ कम केपी के हद तक तो अब ये बात वसूख से की जा सकती है कि यहाँ पर दाल नहीं गलने वाली। आगे बढ़ते हैं जी, थोड़ी बात कर लेते हैं कि मोनस इलाही साहब ने आज बड़ी इंटरेस्टिंग एक ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जी बल्ले का निशान वापस लेने के लिए हमले बड़े ज़ोरों शोर से जारी हैं, और मैं तो समझता हूँ कि ठीक है आप ले लें बल्ले का निशान, लेकिन इसके बदले में फिर हमें एक दूसरा निशान दे दें। और दूसरा निशान उन्होंने क्या मांगा है, नीचे उन्होंने इमरान खान साहब की तस्वीर पोस्ट की हुई है। तो बेसिकली वो कह रहे हैं कि इमरान खान की तस्वीर हमारे लिए काफ़ी है, तो आप हमें एज ए निशान ये तस्वीर दे दें और हम इसी से इलेक्शन जीत जाएंगे। तो बड़ी इंटरेस्टिंग उनकी ये ट्वीट है, और ये बड़ी भारी ट्वीट है। इसलिए मैं इसको भारी कह रही हूँ क्योंकि वाक़तन इमरान खान इस वक्त एक जो लेवल है उनका मकबूलियत का, मेरा नहीं ख्याल है कि इस तरह का लेवल कभी पाकिस्तान में किसी भी सियासी लीडर को नसीब हुआ है जो इस वक्त उनको मिला है। इमरान खान साहब किसी भी वज़ीर आज़म के ओहदे की कुर्सी से अब बड़े हो चुके हैं। ये तमाम ओहदे, वज़ारत उज़्मा, इक़्तिदार, ये अब उनके लिए बहुत छोटी चीज़ें, बहुत बेमानी चीज़ें नज़र आ रही हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो हासिल कर ली है वो इनसे बहुत बड़ा है। जो मोहब्बत उन्होंने समेट ली है वो इससे बहुत बड़ी है। जो तारीख़ में उनका किरदार बन चुका है अब वो एक लाफानी किरदार बन चुका है, और वो तारीख़ में अमर हो चुके हैं। अब उसके बाद वो वज़ीर आज़म बने या ना बने इससे कोई फ़र्क पड़ता नज़र नहीं आ रहा। अगर उनकी सियासी जमात रहती है या नहीं रहती, वो बहरहाल अब तारीख़ के औराक में रहेंगे और वो लाफानी रहेंगे। जिस सतह पर अब वो आ चुके हैं उसके बाद अब ये जो अगर हम कहें बात कि वज़ारत उज़्मा की दौड़ में है या वो कोई एक इंतकामी कार्रवाई कर रहे हैं आके या कुछ, मेरा ख्याल है उनका कदम इन चीज़ों से बढ़ चुका है। और अगर वो खुद भी अब कोशिश करें कि अगर आकर इन चीज़ों के ऊपर वो बात करें,
پرانی روایتی اگر سیاست کریں تو میرا خیال ہے کہ وہ اپنے ہی اس قد کو نقصان پہنچائیں گے، کیونکہ اب جس لیول پر اللہ تعالیٰ نے انہیں پہنچا دی ہے اور عوام نے جتنی محبت ان کو دے دی ہے، اس کے بعد اب یہ تمام چیزیں بڑی بےمانی سے ہو کے رہ گئی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ انہیں اس بات کا ادراک ہے، کیونکہ جو بھی ان سے مل کے آتا ہے جیل سے وہ یہ بات کہتا ہے کہ عمران خان اب ایک بالکل مختلف عمران خان ہے، اس میں پہلے سے زیادہ کانفیڈنس ہے، پہلے سے زیادہ یقین ہے، پہلے سے زیادہ وہ ایک ڈٹرمنڈ بندہ ہے، ہمیشہ سے ہی رہا ہے، لیکن سٹل ان تمام تر چیزوں کے باوجود جو کہ کی جا سکتی تھی ان کے ساتھ، ان پر کوئی رتی برابر فرق نہیں پڑا ہے۔ وہ وہیں پر کھڑا ہے اپنے نظریے اور اصول کے ساتھ، اور وہ کسی بھی چیز کے لیے تیار ہے، نہ اس کو جان جانے کی پرواہ ہے، نہ اس کو مزید کوئی جیل میں رہنے کی کوئی ٹینشن ہے، اور نہ اس کو کسی اس بات کی فکر کھائی جا رہی ہے کہ الیکشن ہو گئے، یہ ہو گیا، میں بیچ میں نہیں ہوں، میری پارٹی کا کیا ہوگا، میری وزارت عظمیٰ کا کیا ہوگا، میرے باہر روپے پیسے کا کیا ہوگا۔ اس میں سے کسی چیز کی ان کو کوئی فکر نہیں ہے، اور وہ بڑے ہی جس کو کہتے ہیں قناعت کے ساتھ بڑے مطمئن انداز میں اندر جیل میں بیٹھا ہے، اور وہ کہتا ہے میں خوش ہوں، اور اس کو پتہ ہے کہ جو میسج تھا بیسکلی وہ پہنچا چکا ہے، جو ایک نظریہ تھا اس کا وہ دے چکا ہے۔ اب وہ اندر ہے یا باہر ہے، لوگ تو اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہی بات جو ہے مخالفین کو کھائے چلے جا رہی ہے کہ وہ کیوں اس طرح سے کھڑا ہے اور کیوں لوگ اس سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں۔ جاوید ہاشمی صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ تھے ایک وقت میں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ پی ٹی آئی میں انہیں بڑی عزت بھی ملی، بڑا مقام بھی ملا، اور پھر اس کے بعد 2014 کا جو دھرنا تھا اس میں انہوں نے عمران خان صاحب کو خداحافظ کہہ دیا اور پھر وہ چلے گئے چھوڑ کے پی ٹی آئی۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ وہ تھرو آؤٹ تھوڑا خاموش رہے، اور پھر بعد میں خبریں آئیں کہ وہ دوبارہ پی ایم ایل این کی سیاست کا حصہ بن رہے ہیں، لیکن پھر الٹیمیٹلی وہ کوئی اتنے ایکٹیو نہیں ہوئے پی ایم ایل این میں بھی۔ ویسے بھی وہ کافی بزرگ ہو چکے ہیں، اور اب اس طرح سے عملی سیاست کرنا ان کے لیے ویسے بھی شاید مشکل ہے، کچھ صحت کے بھی مسائل ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ابھی کچھ دنوں سے وہ کافی ووکل نظر آ رہے ہیں، اور مختلف ٹی وی پروگرامز میں، ویڈیوز میں انہوں نے جو گفتگو کی ہے تو اس میں وہ تھرو آؤٹ یہی بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جو ایک اصول کا راستہ اپنایا ہے، جو نظریے کا راستہ اپنایا ہے، وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھلے وہ مجھے اچھا نہ بھی لگتا ہو، لیکن اگر وہ کھڑا ہے اور لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں تو پھر میں کیسے کہہ دوں کہ اس کو آپ مائنس کر دیں، پھر میں کیسے کہہ دوں کہ وہ غلط ہے، میں کیسے کہہ دوں کہ اس کے ساتھ عوام جو ہے وہ نہیں جڑے ہوئے ہیں۔ تو وہ اب کافی ووکل انداز میں جو ہے وہ دوبارہ سے نظر آ رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، اور انہوں نے اس چیز کے لیے اب باقاعدہ یہ کہا ہے کہ وہ دوبارہ سے عمران خان کی پوری حمایت کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ انہیں بھی یہ لگتا ہے کہ جو عمران خان کی اس وقت کی سیاست ہے، ان کا بنیادی نظریہ کیا تھا؟ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست کی بات کرتے تھے، وہ یہ بات کرتے تھے کہ سیاست دانوں کو اسٹیبلشمنٹ کا اعلی کار بن کے نہیں کوئی کام کرنا چاہیے۔ 2014 کے دھرنے کے بارے میں بہت سارے لوگوں کا اس بات کے اوپر اتفاق ہے کہ عمران خان صاحب نے اس دھرنے کو جب سارا پلان کیا، کچھ بھی کیا، تو اس میں انہیں اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل تھی، اور اسی بات نے بیسکلی جو جاوید ہاشمی ہیں ان کو عمران خان سے دور کیا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کسی بھی حکومت کے خلاف، جو بھی کوئی اس وقت الیکٹڈ حکومت ہے اس کے خلاف کوئی کارروائی نہ کریں۔ لیکن اس کے بعد اس بات سے ان کا اختلاف تھا، انہوں نے عمران خان صاحب کو چھوڑ دیا۔ بہت سارے لوگ یہ اس بات پر ہمیشہ تنقید بھی کرتے ہیں کہ وہ کیوں چھوڑ گئے، یا انہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈاج کیا یا اس طرح، لیکن یہ ان کا ایک اصولی موقف تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا اعلی کار نہیں بننا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے کہ آج کی پی ٹی آئی کو بھی، اور آج کی جتنے بھی اس وقت کے پرو اسٹیبلشمنٹ بھی لوگ تھے، ان کو بھی اس بات کا اچھی طرح سے ادراک ہے کہ واقعتاً یہ بات درست ہے۔ اس کو ایک اصول بنا لینا چاہیے تمام سیاسی جماعتوں کو کہ اسٹیبلشمنٹ کا آپ اعلی کار نہ بنے، ورنہ یہی اسٹیبلشمنٹ آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح یوز کر کے پھینک دیتی ہے۔ اور لاسٹلی میں ذرا بات کرنا چاہوں گی القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس میں باقاعدہ اب انویسٹیگیشن اور انکوائری کے بعد ایک ریفرنس فائل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں نہ صرف یہ کہ عمران خان صاحب بلکہ بشرا بی بی صاحبہ کو بھی نامزد کیا جا رہا ہے ایز اے ملزم، اور القادر ٹرسٹ کیس پہ اب باقاعدہ ایک ریفرنس بھیجا جائے گا احتساب عدالت میں، اور پھر اسی طرز پر اس کے اندر بھی ایک ٹرائل شروع ہو جائے گا، جیسے کہ آپ نے میاں صاحب کے حوالے سے بھی دیکھا تھا، نواز شریف صاحب کا بھی جس طرح سے ایون فیلڈ کا اور باقی جو کیسز کا ریفرنس تھا وہ بھیجا گیا، اور پھر احتساب عدالت نے باقاعدہ اس کے اوپر ٹرائل کیا۔ تو اب یہ اس کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ اچھا، اب اس میں ایک اور میں امپورٹنٹ بات بتا دوں کہ جو ابتدائی ریفرنس بنایا گیا ہے اس میں جو ڈیٹیلز سامنے آ رہی ہیں، اس کے اندر 3 گواہ بھی بتائے جا رہے ہیں،
اور یہ 3 گواہ ہیں جی خود پی ٹی آئی کی اس وقت کے کیبنٹ کے ممبرز، جس میں ایک گواہ ہے زبیدہ جلال صاحبہ جو کہ اس وقت کی منسٹر تھیں، تعلیم کی غالباً منسٹرز تھیں یا شاید کسی اور کی، بہرحال زبیدہ جلال صاحبہ منسٹر تھیں۔ دوسرے جو اس میں نامزد ہیں جی گواہ وہ ہیں پرویز خٹک صاحب جو کہ آپ سب جانتے ہیں، المشہور و معروف پرویز خٹک صاحب، اور تیسرے جو اس میں نام لیا جا رہا تھا وہ ندیم افضل چند صاحب کا نام تھا۔ اب ندیم افضل چند صاحب اس وقت جو تھے منسٹر نہیں تھے بلکہ ایک اسپیشل ایڈوائزر ہی تھے عمران خان صاحب کے۔ اب یہ 3 لوگ گواہ کے طور پر اس میں نامزد کیے گئے ہیں ریفرنس میں کہ جی یہ عمران خان صاحب کے خلاف گواہی دیں گے، اور اعظم خان صاحب اس میں کوئی وعدہ معاف گواہ نہیں بنے، صرف گواہ بنے، اور انہوں نے اپنا ایک جو بیان ہے اکارڈنگ ٹو نیب وہ جو ہے ریکارڈ کرایا ہوا ہے۔ اچھا، اب دلچسپ صورتحال یہ بنی ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو اوور آل کافی بڑی تعداد کی کیبنٹ تھی، عمران خان صاحب کی بھی اچھے خاصے لوگ تھے، لیکن اس میں زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ گواہ نہیں بنے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، نہ تو ایم کیو ایم کے وزراء میں سے کوئی گواہ بنا، اور نہ ہی بہت سارے اور ایسے لوگ جو اس وقت اب حصہ بھی نہیں ہے پی ٹی آئی کا وہ بھی ایون گواہ نہیں بنے۔ لیکن یہ 3 لوگوں کے نام نیب نے ڈالے کہ جی یہ ہمارے نیب کے گواہ ہیں، یعنی یہ عمران خان کے خلاف گواہی دیں گے۔ اب اس میں زبیدہ جلال کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ تو سامنے آ رہی ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب بڑا امپورٹنٹ معاملہ تھا، ہم نے بار بار اصرار کیا کہ اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے، انویلپ کو کھول کر پھر منظوری لی جانی چاہیے، پتہ ہونا چاہیے کیبنٹ ممبرز کو کہ اس بند لفافے میں کس چیز کی منظوری لی جا رہی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب نے اس بات پر انسسٹ کیا کہ جی اس کو آپ ایز اٹ از جو ہے وہ منظور کر دیں۔ تو زبیدہ جلال صاحبہ کی یہ سٹیٹمنٹ ضرور چل رہے ہیں، پرویز خٹک صاحب تو بالکل میرا خیال ہے کھلے عام عمران خان صاحب کے خلاف بیان دے دیں گے، ان کو بھی کوئی اس میں آر نہیں ہے۔ لیکن جو انٹرسٹنگ بات ہوئی ہے وہ ندیم افضل چند صاحب کے حوالے سے آئی ہے جو کہ اس وقت پی ٹی آئی کا حصہ بھی نہیں ہے، لیکن جب ان تک یہ خبر پہنچی تو انہوں نے اپنے ہی جو ان کا حلقہ ہے وہاں پر وہ ایک شاید کسی کنونشن سے یا کسی کارنر میٹنگ سے خطاب کر رہے تھے، اور اس خطاب میں انہوں نے باقاعدہ پھر اس بات کی تردید کر دی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ خبر مل رہی ہے سوشل میڈیا سے کہ جناب میں کوئی گواہ بن گیا ہوں عمران خان کے خلاف۔ تو انہوں نے اس کو پوری طرح پھر ایکسپلین کیا کہ اصل میں مجھے تو نیب کی طرف سے نوٹس آیا تھا کہ ہم اس معاملے کے اوپر انکوائری کر رہے ہیں، تو آپ کے پاس اس بارے میں کیا انفارمیشن ہے، تو آپ ذرا آئیں اور آ کے ہمیں اس سلسلے میں آگاہ کریں۔ تو کہتے جیسے آپ تعاون کرتے ہیں ظاہر اپنے اداروں کے ساتھ، تو میں اس سلسلے میں ضرور گیا، میں نے جا کے جو اس وقت پیش آیا تھا معاملہ میں نے سارا ان کے سامنے بیان کر دیا، لیکن میں نے کسی کے خلاف کوئی گواہی دینے کی حامی نہیں بھری اور نہ میں کوئی گواہی دوں گا۔ انہوں نے اس کارنر میٹنگ میں باقاعدہ یہ کہا کہ میں عمران خان کے خلاف یا کسی سیاستدان کے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ میرا جو اسکول آف تھاٹ ہے، میں اس قسم کے انسان نہیں ہوں کہ ایک شخص قید میں ہے، جیل میں ہے، اور میں اس کے خلاف گواہیاں دیتا پھر رہا ہوں، اور میرا ان سے ایک تعلق رہا ہے جو بھی ہے معاملہ، لیکن آپ کا نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن میں ان کے خلاف کوئی گواہ نہیں بننے جا رہا۔ تو انہوں نے پھر اس بات کی تردید کر دی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ ہمارے نیب کا حال ہے کہ آپ نے ایک گواہ کا نام بغیر اس کی کانسنٹ سے، بغیر اس کی مرضی کے، اپنے طور پر ہی ریفرنس میں اپنی مرضی سے چھاپ دیا کہ جناب یہ گواہ ہے ہمارا، حالانکہ وہ یہ کہہ رہے کہ میں نے تو ایسی کوئی حامی نہیں بھری کہ میں کوئی عدالت جاؤں گا یا عمران خان کے خلاف کھڑا ہو کر گواہی دوں گا۔ تو اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ جو ریفرنس ہے اس میں خود ایک اور گواہ، پہلے 3 گواہ تھے، اس میں سے بھی ایک گواہ جو ہے وہ سائڈ پہ ہو گیا، اور باقی بھی جو ایون گواہ ہیں ان کے وہ بھی بڑا مشکل ہے، یعنی 2 گواہ جو زبیدہ جلال صاحب ہے پرویز خٹک کے علاوہ جنہوں نے اپنے بیانات ریکارڈ کروائے 161 کے یا 164 کے، تو وہ بھی بڑا مشکل ہے کہ کوئی عدالت آ کر جو ہے روبرو سٹیٹمنٹس دے رہے ہوں۔ تو یہ کافی ایک پتلا سا ریفرنس لگ رہا ہے، لیکن میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ کس طرح کے یہ لوگ ہیں نیب والے کہ اتنی جلد بازی میں، اتنی عجلت میں یہ مقدمات بنا رہے ہیں کہ جس کا دل چاہ رہا ہے اس کو آپ بیچ میں ڈالے جا رہے ہیں، اور اس بندے کو بیچارے کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ ایز اے گواہ شامل کر لیا گیا۔ تو یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ صورتحال ہے۔ بہرحال ندیم افضل چند صاحب بھی ان لوگوں میں سے ہیں جو کھل کے اپنی بات کرتے ہیں، اور ایون پارٹی میں ہوتے ہوئے بھی اختلاف کرتے ہیں بعض اوقات، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ چیزوں میں یہ بھی انہیں کریڈٹ دینا چاہیے کہ وہ کچھ چیزوں میں پھر بھی ایک حد سے زیادہ جو ہے کسی مخالف کے خلاف اس طرح نہیں جاتے کہ پھر بالکل ہی طوطا چشم ہو جائیں یا سر پہ آنکھیں رکھ لیں، تو وہ والی ان میں جو ایک چیز ہے وہ نہیں دیکھی جاتی۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔